शेख साहब, गो के 17 माह गुजर चुके हैं 9 मई के बाद, और बार बार हमें तगड़े प्लेटफॉर्म से भी नाकाबिले तरदीद शवाहिद का कहा गया। उसके बाद एसएसपी अनुष को भी हमने इंटरव्यू किया जो बराह रास्त देख रही थी इन केसेस को। उन्होंने भी यही दावा किया कि इररिफ्यूटेबल एविडेंस हमारे पास मौजूद है। मैंने सेंट्रली कोऑर्डिनेटेड, किस तरह आप साबित करेंगी कि सेंट्रली कोऑर्डिनेटेड ये स्कीम थी या इमरान खान बराह रास्त? नहीं, ये इनका दावा है मगर सर द पॉइंट ओवर हियर इज कि इमरान खान का भी ये इतराफ रिकॉर्ड पे है कि उन्होंने गिरफ्तारी से कबल जीएचक्यू के बाहर एहतजाज की कॉल दी थी। अब फिर हमने देखा कि हजूम कैसे जोश में आया, जलाओ घेराव तोड़ फोड़ हमारी तनसीबात के ऊपर, जो हमने पहले कभी नहीं देखा था। अब आप लोग फिर, द प्रॉब्लम इज आई एम कनेक्टिंग दैट टू टुडे, आज फिर आप लोग एहतजाज की कॉल देते हैं और क़यादत मंजर आम पर नहीं आती, फिर माजी की गलतियां दोहराई जा रही हैं। देखिए, पहली बात तो ये है कि मेरे इल्म में ऐसी कोई चीज नहीं है जहाँ खान साहब ने ऐसा प्रोफेशन किया हो। और पुरअमन एहतजाज जो है वो हर किसी का हक है। पुरअमन एहतजाज में और फ्लैग फॉल्स ऑपरेशन में इसमें फर्क होता है। मैं ये समझता हूँ कि जो आपने क़यादत की बात की है, क़यादत क्यों नहीं थी, देयर वाज अ स्पेशल सर्कमस्टांसेस, और वो ये थे कि हमने खुद इमरान खान साहब के हुक्म से अपने लोगों को कहा था कि आप रूपोश रहें। और मैं बार बार लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि एमपीए चेयरमैन और हमारे डिस्ट्रिक्ट रीजनल सूबाई प्रेसिडेंट्स, वो भी क़यादत होती है। पता नहीं लोगों ने अपनी क़यादत की डेफिनेशन को क्यों महदूद कर लिया है, एमएनए तक महदूद कर लिया है या सेंट्रल उसमें महदूद कर दिया। हमारे लोग होते हैं, ये जो बंदे पकड़े गए हैं, ये स्वाति साहब पकड़े गए हैं, ये वहीं से पकड़े गए थे। और ये जो दूसरे लोगों पे मुकदमात हुए हैं, अब डी चौक के हवाले से मुझ पे मुकदमात हैं, हम वहां पे थे या नहीं थे, अगलों ने तो हमें उसके अंदर डाल दिया। ये जो अब एहतजाज आगे आने जा रहा है, जिसका हम ऑलरेडी ऐलान कर चुके हैं, क्योंकि वो स्पेशल सर्कमस्टांसेस अब नहीं है, आपको सारी क़यादत नजर आएगी। खान साहब जो लाएअमल है उसके हवाले से उनसे डिस्कशन हो रही है मीटिंग्स में, और 1-2 दिनों में आपको लाएअमल का पता लगेगा। वैसे तो हमने एहतजाजी जलसे और इवेंट्स जो है उनका ऐलान करना शुरू कर दिया है, पेशावर में, क्वेटा में, देन कराची, then we'll come back to Punjab and Islamabad again. So we will be constantly in state of protest. सर, ये अब ये एक एहतजाजी कमेटी का भी आज ऐलान किया गया है, मरवत साहब ने बताया है। गो के वो तो अल्लन ऐलान कह रहे हैं कि आप लोगों की जो स्ट्रैटेजी होती है, जो हिकमत अमली होती है, वो बड़ी नाकिस होती है। यू आर नॉट लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट, ना ही सोच समझ के हिकमत अमली बनाई जा रही है। अब जो एहतजाजी कमेटी बना दी गई है, मुझे लग रहा है कि आप पहले कुछ कहना चाह रहे हैं। गंडापुर साहब की वो हमायत भी करते हैं, मगर वो ये भी कहते हैं कि ही हैज आल्सो फेल्ड इन मेकिंग द स्ट्रैटेजी। मगर उस फेलियर का तो आप सब हिस्सा है ना सर। आज ये कौन कहते हैं? मरवत साहब। सर, पहली बात तो ये है, मैं अपने किसी पार्टी को लीग की यहाँ पे वो नहीं करूंगा, मगर मैं ये जरूर कहूंगा कि अभी तक पार्टी ने किसी किस्म की एहतजाजी कमेटी का ऐलान नहीं किया है। खान साहब के साथ जो सेक्रेटरी जनरल की मुलाकात हुई है, उसमें अगर कोई ऐसी बात हुई है तो आज वो पॉलिटिकल कमेटी में उसको जरूर डिस्कस करेंगे। एहतजाजी कमेटियां हर एहतजाज से पहले बनती हैं। मैं आपको ये भी बता देता हूँ, जब भी कोई इवेंट डिजाइन होता है उसकी कमेटी बनती है, उसके ग्रुप्स बनते हैं, उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, और वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज मुख्तलिफ लोगों को दी जाती है। ये को आउट ऑफ द ब्लू कोई नई चीज नहीं है। कोई भी इवेंट बगैर कमेटी के हो ही नहीं सकता। स्पेसिफिक कमेटीज बनती है, जैसे संजानी के हवाले से थी, जैसे लाहौर के हवाले से थी। आज जो शोएब शाहीन और मरवत साहब ने बाहर आके तस्दीक की है कि एहतजाजी कमेटी पे फैसला हो गया है, आप बहैसियत सेक्रेटरी इत्तलात, उनके इंक्लूजन का फैसला हुआ होगा, मगर कमेटियां तो ऑलरेडी हैं और वही स्ट्रेटेजाइज करती हैं। आपने कहा कि इनइफेक्टिव पॉलिसी है, नहीं। सर, मरवत ने कहा, मरवत साहब ने कहा, मैंने नहीं कहा। उन्होंने कहा एहतजाजी हिकमत अमली ठीक नहीं थी आप सबकी। देखें, वो हमारे भाई है ना, वो कई दफा वो उनकी एनेक्स से, उनकी नजर से देखते हैं तो शायद मुतमिन नहीं होते। उनकी राय का एहतराम है, मगर मैं ये समझता हूँ कि जो लाहौर में इतना कामयाब इवेंट हुआ, जो लोग संजानी में पहुंचे, जो लोग सवाबी में पहुंचे, जो कराची आए, जो फैसलाबाद में हुआ, जो डी चौक में हुआ, जहां हजारों लोगों को लीड करते हुए गंडापुर साहब पहुंचे, डू यू रियली थिंक कि वो बगैर माजरत के साथ कथा कलामी माफ वकास साहब पहुंचे, फिर गंडापुर साहब गायब भी हो गए ना, फिर हेडलेस चिकन की तरह आवाम भटकते फिरते रहे। ये मरवत साहब भी हाईलाइट करते हैं कि बंदा आता है, गायब हो जाता है, दीगर क़यादत आगे नहीं आती। गंडापुर साहब को ये भी गलत है, ये मैं आपको आज बता देता हूँ। ये लोग झूठ बोलते हैं, बिल्कुल झूठ बोलते हैं। गंडापुर साहब को डी चौक पे घर बनाने का नहीं कहा गया, गंडापुर साहब को वहां धरना देने का नहीं कहा गया। गंडापुर साहब को इमरान खान साहब ने कहा था कि तुमने डी चौक पहुंचना है नो मैटर व्हाट, क्योंकि ये इंटीरियर मिनिस्टर और वजीर आजम कहता था कि डी चौक में चिड़िया पर नहीं मारेगी। और हमने इनको गंदा और झूठा किया। जिस वक्त एक
علی امین ہزاروں لوگ لے کے ڈی چوک میں پہنچا اینڈ دیٹ واز دا مین ٹارگیٹ. تو ہم ان کو بتانا چاہتے تھے کہ تمہاری اوقات کیا ہے. سر جب رؤف حسن ہمارے پاس آ کر کہتے ہیں کہ ان کی کہانی میں جھول ہے, وہ یہ اعتراف کرتے ہیں, ان کی حکمت عملی پہ مروت صاحب سوال اٹھاتے ہیں, آپ کی جماعت کے اندر مروت ہمارا بھائی ہے, میں I won't comment on that. سبھی بھائی ہیں نا سر, بھائی دکھی ہیں, مایوس ہیں حکمت عملی سے. دیکھیں ہو سکتا ہے, اور ہو سکتا ہے ہم ان کے بیانات سے دکھی ہو جائیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. یہ ڈیموکریسی ہے, یہ پارٹی ہے. اب مجھے بتائیں آگے کا لاہ عمل کیا ہے, آپ چینج کیا کرنے جائیں گے؟ جو مروت صاحب نے سجیسٹ کیا ہے کہ سیکنڈ تھرڈ فورتھ لیول ٹیئر کی لیڈرشپ جو ہے ایک اریسٹ ہو, دوسری باہر نکلے, پھر تیسری نکلے. نہیں, ابھی ایسی بات نہیں ہے, کیونکہ وہ صرف کمیٹی میں ممبر ہوئے ہوں گے نا, ابھی ان کو ہر چیز ان کے ہاتھ میں تو کسی نے نہیں دی ہے. یہ ایک کلیکٹیو فیصلہ ہوتا ہے سنت کے مطابق بھی, اسلامی طور پہ بھی, اور آج کے دور میں بھی سب مل کے فیصلہ کرتے ہیں. بہت سی چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں. ابھی ایک دو دن میں اعلان ہو جائے گا, آپ کو پتہ لگ جائے گا جب سیکرٹری آپ روپوشی سے نکل آئے ہیں؟ جی آپ روپوشی سے نکل آئے ہیں؟ بالکل جی, میں باہر ہوں. کچھ لوگوں کو بڑی تکلیف تھی کہ شاید میں روپوشی میں ہوں. میں روپوشی میں تب تک تھا جب تک ہمیں حکم دیا گیا تھا. اس کے بعد ڈی چوک کے حوالے سے بہت سی نئی FIRs درج ہوئی, جس کی وجہ سے مجھے پشاور آنا پڑا, اور it was filed in the high court پشاور yesterday. میں نے کل یہاں پہ پریس کانفرنس کی ہے پشاور پریس کلب میں جا کے. بالکل, تو آپ بھی پشاور میں موجود ہیں. بشرا بی بی بھی آج بنی گالا نہیں گئی, واپس پشاور آ گئیں. آپ کی ملاقات تو ہوئی ہوگی بیگم صاحبہ سے؟ جی نہیں, میری کوئی ملاقات نہیں ہوئی ان سے. وہ سیاسی ملاقاتیں نہیں کریں. ٹھیک, تو یعنی کہ پشاور میں جو جلسہ ہوگا ادھر بھی وہ نہیں آئیں گی, خطاب نہیں کریں گی؟ نہیں جی, وہ گھریلو خاتون ہے, وہ کیوں آئیں گی؟ ٹھیک ہے, تو یہ بھی فیصلہ ہو چکا ہے, کیونکہ کچھ ایسی بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ آپ کی لیڈرشپ سے میٹنگ کی ہے بشرا صاحبہ نے. اس میں کوئی فیصلے والی بات نہیں ہے. خان صاحب اپنے منہ سے کہہ چکے ہیں, اور ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ گھریلو خواتین کو جھوٹے کیسز میں ڈریگ کرنے کی روایت غلط ہے. جن کو سیاست کا شوق ہو, چسکے ہو, اور ان کو لیڈرشپ کرنی ہو تو ان کو ضرور, وہ بھی میں کہتا ہوں جائز, ناجائز نہیں, ان کو بھی ناجائز کام نہیں کرنا. گھریلو خاتون گھر میں کیوں نہیں ہے, پشاور میں CM ہاؤس میں کیوں ہے؟ اس لیے کہ ان کے سیکورٹی کنسرنز ہیں. جس دن وہاں سے نکلی, آپ نے دیکھا ہوگا کہ فوری زمان پارک کے آگے پولیس بھیج دی گئی. ابھی ان کو پتا نہیں تھا انہوں نے کہاں جانا ہے, اور بنی گالا ہمیں اطلاع ہو گئی کہ پولیس آ رہی ہے. جیسے ہی وہ وہاں سے نکلی, ہم نے راستے میں کراس کیا, وہ جو FC کی اور پولیس کی بسیں آ رہی تھی, وہ کیا کرنے آ رہی تھی وہاں پہ بنی گالا میں؟ وہاں کون تھا؟ اگلی ضمانت پہ آئی تھی. تو ہم نے یہ دیکھتے ہوئے ایک صحیح فیصلہ کیا اور مناسب فیصلہ کیا. مگر اب تو عدالتوں نے کہہ دیا ہے وہ کسی اور مقدمے میں مطلوب نہیں ہے, نہ ہی اریسٹ ہوں گی, تو پھر وہ کیوں نہیں حفاظت کے ساتھ, سکون کے ساتھ بنی گالا جاتی یا زمان پاک جاتی؟ دیکھیں, نواں پرچہ دے دیں گے. اس وقت عدالتوں کے احکامات کے ساتھ جو ہو رہا ہے آپ کے سامنے نہیں ہے, آپ کو نہیں پتا کیا ہو رہا ہے. اچھا, ہمارے جن لوگوں کو یہ اٹھا تو کے آپ لے کو جاتے ابھی ہیں, بھی یہ بد اعتمادی اور انسرٹنٹی ہے کہ ان کو ایک بار پھر اریسٹ کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ انصار عباسی صاحب تو یہ حوالہ دے رہے تھے کہ علی امین گنڈاپور صاحب کو یہ باور کروایا گیا ہے کہ وہ اب نہیں اریسٹ ہوں گی, اور ان کا بڑا کردار تھا رہائی میں. انہوں نے کہا, انصار عباسی صاحب کی بات کو میں اس لیے تردید کروں گا کہ میری خود بات ہوئی ہے گنڈاپور صاحب کے ساتھ, اور جس دن سے یہ ایک دو دن سے یہ کنٹروورسیز میڈیا پہ آ رہی ہے مختلف جگہ سے کہ باور ہو گئی, انہوں نے تاثر دیا کہ میں نے چھڑوایا, فلاں ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. تو چیف منسٹر has with clarity and I know کہ he has also spoken to انصار عباسی also called him, تو کوئی ایسی بات نہیں ہے, انہوں نے تردید کی ہے اس کی.